अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सबज भी और आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहती हूं। आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि पीपल्स पार्टी ने किस वजह से माफ़ी मांगी है और दूसरी जानिब आपको ये भी बताएंगे कि अमीर जमात इस्लामी के कारकुनान को इस्लामाबाद से किस वजह से गिरफ्तार कर लिया गया और मियां नवाज शरीफ पर तौहीन अदालत के केस पर समाअत मुकर्रर कर दी गई है और वो किस तारीख को होगी। इन सारी खबरों की तफसील हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। इसके लिए चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर ले ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बआसानी आपको मिलता रहे। तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि अमीर जमात इस्लामी इस्लामाबाद में नसरुल्लाह रंधावा और दीगर रहनुमाओं कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है। तर्जुमान जमात इस्लामी शाहिद शमसी ने बताया कि पुलिस इस्लामाबाद में गजा मार्च रोकने की कोशिश कर रही है। इस हवाले से पुलिस ने हमारा स्टेज और साउंड सिस्टम वगैरह उठा लिया है। शाहिद शमसी ने बताया कि सरीना चौक से पुलिस ने जमात इस्लामी के बास कारकुनान को हिरासत में ले लिया। तर्जुमान आमिर बलोच को नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। जमात इस्लामी के कारकुनान सरीना चौक पर जमा होना शुरू हो गए जबकि मियां असलम पहुंच गए। उसके बाद जमात इस्लामी के रहनुमा मियां असलम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारा कैंप उखाड़ कर कारकुनों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया है। मियां असलम ने कहा कि धरना दिया तो नसरुल्लाह रंधावा, चौधरी काशिफ और आमिर बलोच को गिरफ्तार कर लिया गया है। दूसरी जानिब जिले इंतजामिया के जराये का कहना है कि दफा 144 के तहत पाबंदी के बावजूद जमात इस्लामी ने मार्च और एहतजाज की कॉल दी थी। यानी कि कल के रोज ही सिराजुल हक की जानिब से ये कॉल दे दी गई थी कि हम गाजा मार्च जो है वो करेंगे। उसके लिए उन्होंने मतलब अपने कारकुनान को इस बात पर दावत दी थी कि हम गाजा के पर मार्च करेंगे फ़लस्तीन के हवाले से कि उनके हक में हम पाकिस्तानी जो है हम लीडर्स हैं, तो इस वजह से हमारा हक बनता है कि हम अपने मुसलमान बहन भाइयों की जो मदद कर सके। तो इस हवाले से उनकी अपनी एक कोशिश थी, लेकिन जिले इंतजामिया जो है उनकी जानिब से उनकी गिरफ्तारियां हो गई हैं। इस पर सिराजुल हक का आज बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में गाजा मार्च की तैयारियां रोकना और इस्लामाबाद के अमीर नसरुल्लाह रंधावा और ताजुर रहनुमा काशिफ चौधरी की गिरफ्तारी इंतहाई काबिल मजम्मत है। निगरां हुकूमत और अदारे किसको खुश करना चाहते हैं? अमेरिका के बाद क्या अब इसराइल नवाजी भी इनके लिए कोई काबिल शर्म बात नहीं रही? कारकुनान को फौरी रहा किया जाए। यानी इनके जो ये इन्होंने एक्स पर अपनी पोस्ट की है सिराजुल हक साहब ने, उन्होंने इस बात की बारे में कहा है कि क्या अब हम पहले तो फौज जो है वो इंतजामिया जो अदारे हैं वो पहले अमेरिका को खुश करते रहे हैं, उसकी वजह से हमारी मार्च या जो भी उनकी तकरीरें थी उनको रोक दिया जाता था। तो अब क्या इसराइल को भी खुश करना चाह रहे हैं? जो हमारी फ़लस्तीन के हक में रैलियां थी या जो मार्च उन्होंने स्टार्ट किया था तो उस पर हमारे कारकुनान को गिरफ्तार कर लिया गया है और वो उनका ये दावा है कि हम जितने लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनको रहा किया जाए। जबकि दूसरी जानिब आपको ये भी बताएं कि कल ही इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शंस के तारीख का 28 जनवरी का यानी कि ऐलान किया था। उन्होंने कहा कि इस दिन को हो जाएंगे और शेड्यूल भी हम जारी कर देंगे तहरीरी तौर पर। और उसके अलावा आज के दिन इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों पर जमा होने वाले एतराज़ात की तफसीलात भी शेयर कर दी हैं। इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान के मुताबिक इलेक्शन कमीशन में हल्का बंदियों पर 1324 एतराज़ात जमा किए गए। इलेक्शन कमीशन के तर्जुमान के मुताबिक पंजाब में से 672, सिंध में से 228, खैबर पख्तूनख्वा में से 293 एतराज़ात जमा हुए हैं, जबकि बलोचिस्तान में से 124 और इस्लामाबाद में से 7 एतराज़ात जमा किए गए हैं। तर्जुमान का कहना है कि इलेक्शन कमीशन 1 नवंबर 2023 से हल्का बंदियों पर एतराज़ात की समाअत करेगा, जिसके लिए बेंच भी तश्कील दे दिया गया है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 1 नवंबर और 2 नवंबर की समाअत के लिए एतराज़ात के नुमाइंदगान को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। तर्जुमान के मुताबिक तमाम एतराज़ात की समाअत के बाद 30 नवंबर को हल्का बंदियों के हक में शायद कर दी जाएगी। जबकि दूसरी जानिब पीटीआई के वफ्द ने जो मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की थी उसके हवाले से असद कैसर की जानिब से जो है वो एक बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि हमसे मुलाकात की तस्वीर और वीडियो जारी करना इंतहाई नामुनासिब है। एक बयान में इन्होंने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान के घर इनकी खुशदामिन और बाजोड़ सानी की ताज़ीद के लिए गए थे। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर का यह भी कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान सियासी हरीफ हैं, इनके साथ इलेक्शन में भरपूर मुकाबला करेंगे। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता रोज़ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द ने मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात की थी और इसमें जो है उन्होंने मिलकर मुफाहमत के साथ सियासत चलाने का यानी कि आगे की जो पॉलिसी है उस पर चलने का बातचीत भी की गई थी और मुल्की सियासी हालात पर भी मुख्तसरन बात भी की गई थी। और कहा यह जा रहा था कि हो सकता है कि पीटीआई का ये वफ्द जो है जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के पास गए हैं मुलाकात के लिए,
لیے, تو اس میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کے لیے کسی ڈیل کے بارے میں یا ان سے بات چیت کی جائے کہ وہ اداروں کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کرے یا ہمارا ساتھ دیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ الیکشنز میں حصہ لینے دیا جائے اور پی ٹی آئی کو انتخابات میں شامل ہونے کی بھی مطلب کہ ان کو حصہ رکھا جائے. ان کے بغیر ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بغیر اگر کوئی انتخابات ہوں گے تو وہ غیر آئینی اور غیر شفاف ہوں گے اور اس کو جو ہے وہ عوام ان کے رزلٹ کو نہیں تسلیم کرے گی. اس حوالے سے تھا, لیکن آج کے روز جو ہے وہ اسد قیصر کی جانب سے یہ بیان بھی سامنے آ گیا. انہوں نے کہا کہ اگر ہماری ویڈیو اور جو تصاویر وائرل کی جا رہی ہیں کہ ہم مولانا فضل الرحمان سے کس وجہ سے ملے ہیں تو یہ ایک نامناسب عمل تھا, تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جبکہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کے صدر اور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے عدالت میں آج ان کی پیشی تھی. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ اپنی ساری زندگی اللہ کی رضا کے لیے کام کیا ہے. انہوں نے کہا کہ میں نے لوگوں کی خدمت کی ہے, وہ شہباز شریف والی خدمت نہیں, میں نے 1 روپیہ نہیں کھایا. ان کا کہنا تھا کہ رات کو میرے پاس کوئی بندہ نہیں آیا ہے, پتہ نہیں کہاں سے ریکوری ڈال کر لے آئے ہیں. میں رات بھر اینٹی کرپشن کے سویا رہا ہوں, مجھے تو ادھر آ کر پتہ چلا کہ ریکوری ڈال لائے ہیں. پرویز الہی نے یہ بھی کہا کہ یہ اپنی نوکریاں پکی کرنے کے چکر میں ہیں. اس پر جج نے استفسار کیا کہ کیوں تفتیشی صاحب چودھری صاحب تو کہتے ہیں کہ کہیں لے کر ہی نہیں گئے, جس پر تفتیشی آفیسر نے جواب دیا کہ سر آپ کو پتہ ہے کہ ہر ملزم یہی کہتا ہے. جس پر جو ہے وہ چودھری پرویز الہی لے کر ان کو جو ہے ان کے گھر گئے تھے. سیشن عدالت نے پنجاب اسمبلی بھرتیوں میں بدعنوانی کے کیس میں چودھری پرویز الہی کے جسمانی ریمانڈ میں 2 روز کی توسیع کر دی گئی ہے, جبکہ جوڈیشل مجسٹریٹ عمران عابد نے اینٹی کرپشن کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا تھا. اینٹی کرپشن نے چودھری پرویز الہی کے 12 روز کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی تھی, لیکن 2 روز کے ہی جسمانی ریمانڈ میں توسیع کر دی گئی ہے. اینٹی کرپشن کی ٹیم پرویز الہی کو ضلع کچہری سے لے کر روانہ ہوگی. جبکہ آپ کو دوسری جانب بتائیں کہ میاں نواز شریف صاحب کے جو رہنما ہیں مسلم لیگ نون کے احسن اقبال کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا. انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو 2017 میں سازش کے ذریعے اقتدار سے نکالا گیا, جبکہ 2018 میں مسلم لیگ نون کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی تھی. یعنی کہ نون لیگ کو جو ہے وہ 2017 میں لیول پلینگ فیلڈ کا مسئلہ تھا, تو اب کے جو دور ہے اس میں پیپلز پارٹی کو بھی یہی مسئلہ ہے, ان کے ہی یہی خدشات ہیں, تحفظات ہیں کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. لاہور کے علاقے جوہر ٹاؤن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال نے کہا کہ مسلم لیگ نون عام انتخابات میں بھاری اکثریت سے جیتے گی, الیکشن وقت پر ہی ہونے چاہیے تاکہ معاشی استحکام آئے. انہوں نے کہا کہ خسارے میں چلنے والے ادارے سالانہ $2 ارب کھا جاتے ہیں. ملکی معیشت کو اس وقت تو توانائی کے بحران کا سامنا ہے. شکر گڑھ میں ایک سڑک تعمیر کے فوری بعد اکھڑ گئی. سڑک کی تعمیر میں سیمنٹ کی جگہ مٹی ڈالی گئی. انجینئرز ہی ملک کے ہر قسم کے بحران سے نکال سکتے ہیں. احسن اقبال نے انتظامی ڈھانچے کو یکسر تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ انتظامی ڈھانچے میں پروفیشنل لوگوں کو آگے لانا چاہیے. یعنی کہ یہ جو ایک سرکلز ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہو رہی, تو یہ ایک سرکل میں چل رہے ہیں, یعنی کہ دائرے میں ایک گھوم رہا ہے سیاستدانوں کے گرد, کے ایک دفعہ جو ہے الیکشنز میں ایک پارٹی کی یہ تحفظات ہوتے ہیں, تو دوسری دفعہ جب 5 سال کے بعد دوبارہ سے الیکشنز آتے ہیں تو دوسری پارٹی کو بھی اس بارے میں تحفظات کا شکار ہو جاتی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. تو اس وقت جو ہے وہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کی جانب سے بھی یہی بیانات سامنے آ رہے ہیں کہ انہیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی, جبکہ 2017 میں نون لیگ کے یہ خدشات تھے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی. تو یہ دائرے کی ایک سیاست ہو رہی ہے, یعنی کہ ایک انتخابات میں ایک جماعت جو ہے وہ دائرے کے اندر رہے گی اور جو دوسری جماعتیں ہوں گی ان کو دائرے سے باہر کر دیا جائے گا. جبکہ اس کے علاوہ آپ کو ایک اہم خبر اور بھی بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی عدلیہ مخالف تقاریر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے توہین عدالت کی درخواست 15 نومبر کو سماعت کے لیے مقرر کی تھی. چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق 2018 سے زیر سماعت توہین عدالت کی درخواست پر سماعت کریں گے. نواز شریف کے خلاف توہین عدالت کی درخواست شہری نے دائر کی تھی, جس میں 2018 کے بیانات پر توہین عدالت کی کارروائی کی استدعا بھی کی گئی تھی. یعنی کہ اب توہین عدالت کے جو مقدمہ تھا اس کی سماعت کے لیے اس کو مقرر کر دیا گیا ہے, اور اب اس کی جو سماعت ہوگی اس پر دیکھیں گے کہ کیا فیصلہ کرتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ. اس میں میاں نواز شریف کے حق میں فیصلہ آتا ہے یا نہیں, کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے باقی جماعتوں کی جانب سے بھی کہ جب میاں صاحب کو لائے ہی اس وجہ سے ہیں کہ ان کو وزارت دی جائے گی, یعنی کہ حکومت ان کی بنے گی, وزیر اعظم وہ بنیں گے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں بھی ان کو بری الزامہ کر دیا جائے. جبکہ دوسری جانب آپ کو ایک اہم ملاقات جو ہوئی ہے سابق وزیر اعظم یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف سے چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی ملاقات ہوئی ہے. دونوں رہنماؤں نے باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال بھی کیا ہے.
चेयरमैन सेनेट ने शहबाज शरीफ के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। चेयरमैन सेनेट ने 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर कामयाब जलसे पर शहबाज शरीफ को मुबारकबाद भी दी। चेयरमैन सेनेट ने अपने हालिया दौरा वो चीन से होकर आए हैं तो उससे मुतालिक भी जो शहबाज शरीफ साहब को आगाह किया है। जबकि आपको इस बारे में भी तफसील से बताएं कि पीपल्स पार्टी ने डॉन न्यूज़ में दूसरा रुख प्रोग्राम जो है वो होस्ट करते हैं, नादिर गरमानी होस्ट हैं, तो वहाँ पर खुर्शीद शाह जो थे वो पीपल्स पार्टी की जानिब से आए हुए थे, उनका इंटरव्यू था। तो उस दौरान शेख रशीद ने माफ़ी मांग ली ऑन टीवी, मतलब ऑन रिकॉर्ड पे। उन्होंने कहा कि हम माफ़ी मांगते हैं जो हमने इमरान खान चेयरमैन पीटीआई को हटाया, यानी उन्होंने कहा कि और हमारे पास रास्ता नहीं था लेकिन हमने फिर भी उनको आईनी तरीके से हटाया उनकी वजारत उज़्मा से। और उसके बाद उन्होंने कहा कि अगर हम पीडीएम का हिस्सा रहे हैं 16 माह तो हम उस पर माफ़ी मांगते हैं कि ये हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई थी। लेकिन देखा जाए तो ये पीपल्स पार्टी की हमेशा से ही उनकी रवायत या आदत रही है कि वो जब भी किसी भी हुकूमत हो, यानी कि जब भी कोई बयानिए हों तब मुखालफत में हो जाएं। तब जब पीडीएम की हुकूमत थी तब ये उनके साथ थे, लेकिन अब जब उनकी हुकूमत नहीं रही है तो अब जब आइंदा इलेक्शंस हैं तो इनका ये बयानिया है कि हम उनके साथ नहीं हैं। लेकिन अब देखना यह है कि जब 2024 में 28 जनवरी को कह रहे हैं कि इलेक्शंस होंगे, तब भी ये पीपल्स पार्टी जाएंगे और नून लीग्स में हो सकता है कि फिर से इत्तेहाद हो जाए, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो है वो हर इक़्तिदार आने से पहले ऐसे ही बयानिया जारी करती है कि हम किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे और हम एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ हैं और ये वो। लेकिन हर दफ़ा जितनी दफ़ा भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत बनी है तब इनको जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को सपोर्ट करने की वजह से ही उनके बाद ही इक़्तिदार में आए हैं। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।